हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लक। रब्बना वजअलना मुस्लिमैनि लक वमिन ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وأرنا مناسكنا وتب علينا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. बे औलाद अफराद ये दुआ पढ़ सकते हैं, जिनकी औलाद नहीं अल्लाह ताला से इस दुआ के ज़रिए औलाद मांग सकते हैं। रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रिय्यतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ। रब्बना इन्नना आमन्ना रब्बना इन्नना आमन्ना फाग़फिर लना ذنوبنا وقنا عذاب النار
فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أنزل
علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना। यहाँ पर सख्ता करना है, व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। रब्बना ला तजअलना मअल क़ौमिज़ ज़ालिमीन रब्बना इफ्तह बैनना व बैन क़ौमिना बिलहक़्क़ वअन्त खैरुल फातिहीन। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वतवफ़्फ़ना मुस्लिमीन। रब्बना ला तजअलना फितनतल लिलक़ौमिज़ ज़ालिमीन वनज्जिना बिरहमतिक मिनल क़ौमिल काफ़िरीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ, रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख़्फ़ी व मा नुअलिन वमा यख़्फ़ा अलल्लाहि मिन शैइन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैय व लिलमुअ्मिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बना आतिना मिन लदुनक रहमतन
मिन लदुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अम्रिना रशदा। रब्बना इन्नना नखाफु अन यफ़रुत अलैना औ अन यतग़ा। रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। रब्बना अस्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा। इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा। औलाद के हुसूल के लिए और निकाह के हुसूल के लिए कि निकाह नहीं हो रहा, शादी, उसके लिए, और औलाद के हुसूल के लिए और औलाद के फर्माबरदार होने के लिए दुआ की जा सकती है। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत अअयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बना वसिअत कुल्ल शैइन रहमतन व इल्मन फ़ग़फ़िर लिल्लज़ीन ताबू वत्तबऊ सबीलक वक़िहिम अज़ाबल जहीम। रब्बना व अदखिलहुम जन्नाति अदनिल्लती वअदतहुम वमन صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم। ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم। ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا
इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। रब्बना लगफूरुन शकूर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।